मसीह सुख अजीम अजली नाम में आपके सलामती हो। मेरा नाम पादरी प्रोफेसर टोनी विलियम है। 19 जनवरी 2025 को इसराइल के 3 हॉस्टेजेस को हमास छोड़ देती है और इससे अगले दिन जनवरी 20 2025 को 90 फ़लस्तीनियों को इसराइल जो है वो आज़ाद कर देता है। इस सारे वाक़े को जब हम देखते हैं तो ये वाक़यात बड़े ही अहम दिन के इर्द गिर्द हैं या बड़े ही अहम वाक़े के इर्द गिर्द हैं, और ये है 47वां सदर जो अमेरिका का मुकर्रर होने वाला था, डोनाल्ड जे ट्रंप। और आज सुबह जब मैं बिन्यामीन नेतन्याहू की, जो कि इसराइल का वज़ीर आज़म है, उसकी तकरीर सुन रहा था तो उसके बीच में उसने कहा कि ये सारा वाक़या जो है इसमें बुनियादी किरदार जिस शख्स का है उसका नाम है डोनाल्ड जे ट्रंप। डोनाल्ड जे ट्रंप ने कल अपनी जो सदारती तकरीर की उसे आपने यकीनन सुना होगा, और मैंने भी जब इस तकरीर को सुना तो मैं हैरान रह गया। मैं हैरान जिस बात पे रह गया वो चंद बातें मैं आपकी खिदमत में पेश करूंगा। इसमें सबसे पहली चीज़ जो है वो ये है कि डोनाल्ड जे ट्रम्प, जिसको हम अक्सर समझते हैं कि वो मक्कार है, वो अय्यार है, वो ये है, वो है, उसके बारे में हज़ारों उल्टी सीधी खबरें रोज़ाना मीडिया पे देखने को मिलती हैं। उस शख्स ने एक ऐसी बात कही जो बड़ी हैरान कुन थी। उसने कहा कि मुझ पर जब गोली चलाई गई और मेरा कान ज़ख्मी हुआ तो मुझे लगा कि मैं बिल्कुल मरने के करीब था, और उस वक़्त मैं जब नहीं मरा तो मुझे इस बात का एहसास हुआ कि मुझे खुदा ने बचाया है। जब मैं ये बात सुन रहा था तो मैं तो हैरान रह गया कि ये तो बंदा गुनहगार तस्वुर होता है, कैसीनोज़ का मालिक तस्वुर होता है, इसके ऊपर तो ये इल्ज़ाम है, इसके ऊपर तो वो इल्ज़ाम है। यानी कि इल्ज़ामों की एक लंबी फहरिस्त है जो इस बंदे के ख़िलाफ़ है। लेकिन आप देखें कि इस बंदे की सोच क्या है। कई मरतबा खुदा हमारी ज़िंदगी में बहुत बड़े बड़े काम करता है और हम उसे फरामोश कर देते हैं, और हम सारा क्रेडिट जो है वो खुदा की बजाय आम लोगों को देना शुरू कर देते हैं। लेकिन आप ज़रा गौर से देखें इस बंदे को कि जब इसको गोली लगी तो उसके बाद ये कहता है कि मैंने सोचा कि खुदा ने मुझे क्यों बचाया, और फिर ये दावा करता है इस बात का कि खुदा ने उसे इसलिए बचाया है ताकि वो अपने अमेरिका के लोगों की हिफाजत कर सके और उनकी अज़मत को दोबारा लौटा सके। मैं जब इसकी ये बात सुनी तो मैं तो हैरान रह गया। मैं कहा ये कितना मज़हबी आदमी है। हमें आम तौर पर ये लगता नहीं है कि ये इस तरह की सोच रखता होगा जैसी सोच इस बंदे ने दी। और मैं जब इस सारी तकरीर को सुन रहा था तो मैं हैरान था कि इसने कितने खूबसूरत अंदाज में चंद ऐसी बातें की हैं जो कि बड़ी ही हैरानकुन हैं, ना सिर्फ यहूदियों के लिए, मसीहियों के लिए, बल्कि अहले इस्लाम के लिए भी। क्योंकि ये बड़ा देरीना ख्वाहिश थी कि किसी तरीके से सीज़ फायर हो जाए, जंग रोकी जाए, और उसमें से जो जंगी कैदी हैं उनको एक दूसरे के साथ तबादला करके आज़ाद कर दिया जाए। और जो डोनाल्ड ट्रंप है उसने अपना एक वादा पूरा कर दिया। दूसरी चीज़ जो डोनाल्ड ट्रंप ने कही वो ये थी कि मैं एक टास्क फोर्स कायम करूंगा ताकि कहीं पर अमेरिका में अगर किसी के ऊपर परसिक्यूशन होती है, किसी को तंग किया जाता है, किसी को मारा जाता है, और बिलखसूस माइनॉरिटीज़ की इसने बात की, तो उनके ऊपर हम एक्शन लेंगे। यानी कि जो फेडरल टास्क फोर्स है वो एक्शन लेगी। मैं जब इसकी बात सुनी मैं कही ये तो बहुत अच्छी बात है कि जहाँ किसी को पीसा जाता है, किसी को परसिक्यूट किया जाता है, किसी को मारा जाता है, किसी को दुखों का, तकलीफ़ों का सामना होता है, तो उन्हें रोकना जो है वो बहुत ज़रूरी है। अगली बात जो डोनाल्ड ट्रंप ने कही वो इनके स्कूलिंग सिस्टम के बारे में, क्योंकि आए दिन वहाँ गोलियाँ चलती हैं, आए दिन वहाँ अजीबोगरीब वाक़यात होते रहते हैं, आए दिन नई से नई खबरें हम पाकिस्तान में सुनते रहते हैं। तो यहाँ पर उसने बड़े वाज़ेह तौर पर कहा कि हमें अपने स्कूलों में 10 अहकाम को हर जगह पर आवेज़ा करना है। अब ये सुनने में तो बड़ी छोटी-सी बात लगती है, लेकिन ये हकीकत है जिसको हमें याद रखना चाहिए कि जिन चीज़ों को आप बार-बार देखते हैं, बार-बार देखते हैं, बार-बार देखते हैं, उन चीज़ों को आप कहीं न कहीं अपनाते भी हैं और उन बातों को मानना भी शुरू कर देते हैं। ये तो हम उन मुल्कों की बात कर रहे हैं जहाँ असूल, कायदे और ज़ाब्ते नहीं। लेकिन जिस मुल्क के सदर की हम बात कर रहे हैं, वो दुनिया का सबसे अमीर, सबसे ताकतवर मुल्क है, और वहाँ पर कानून की बड़ी पासदारी की जाती है। जब ये 10 अहकाम वाज़े किए जाएँगे और लोग इनको पढ़ेंगे, लोग इनको पढ़कर इनको देखेंगे, और इनको देखकर जो बच्चे हैं उनकी जो किरदार साज़ी होगी वो किताब मुक़द्दस के मुताबिक होगी, या उन आसमानी असूलों के मुताबिक होगी जो खुदा ने
بنی اسرائیل کو ہزاروں سال پہلے دیے تھے، اور جو دنیا کے 3 بڑے مذاہب مسیحیت، یہودیت اور اسلام تینوں کے ہاں مانے جاتے ہیں۔ ایک اور بات تھی جو انہوں نے کہی کہ ان تمام ووٹرز کو جو مسیحی تھے یا جو اقلیت میں تھے، انہیں اس نے اس بات کی گارنٹی دی تھی کہ آپ کو ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں، اگر میں جیت گیا تو آپ کو آئندہ اس طرح کے حالات یا اس طرح کی مخالفت کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ اور آپ دیکھ لیں کہ اس کے پریزیڈنشل سپیچ سے پہلے، یا اس کے جو بطور صدر جو اس نے حلف اٹھانا تھا اس سے پہلے ہی، جو اسرائیل میں جنگی قیدی ہیں ان کا تبادلہ کیا گیا اور انہیں رہا کیا گیا۔ اگلی چیز جسے میں خصوصی طور پر آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں، وہ ہمارے ہی ملک کا مسئلہ نہیں ہے بلکہ دنیا کے تمام ممالک کا مسئلہ ہے، کیونکہ وہ جہاں سے چلا تھا وہ زیادہ تر یورپ کے ممالک تھے۔ جب ہم امریکہ کی بات کرتے ہیں تو یہاں پر بھی وہ سوچ بڑی تیزی سے پھیل رہی ہے۔ LGBTQ، یہ وہ لوگ ہیں جو اپنی جنس کو لے کر عجیب و غریب خیالات رکھتے ہیں، جو اپنی جنس کے بارے میں عجیب و غریب تصورات رکھتے ہیں۔ دیکھیں جی، اس حقیقت کو سمجھیں کہ اگر کوئی شخص کسی ڈسیبلٹی کے ساتھ پیدا ہوتا ہے تو اسے یہ نہیں کہہ دینا چاہیے کہ میرا جینڈر ہی کچھ اور ہے، کیونکہ خدا نے ہمیں 2 جینڈر دیے، اور یہی بات تھی جو کہ اپنی اس جو پریزیڈنشل سپیچ تھی اس کے بیچ میں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے بھی کہی۔ انہوں نے کہا کہ یہ جو جینڈر کی آئیڈیالوجی ہے یہ ٹاکسک پوائزن ہے، یعنی یہ زہر قاتل ہے ہمارے معاشرے کے لیے۔ اور اس نے کہا کہ اب سے ہم ایک ہی بات پہ یقین رکھتے ہیں، اور وہ کیا بات تھی کہ خدا نے جب انسان کو بنایا تو انہیں مرد اور عورت بنایا، بس۔ یعنی کہ اس نے واضح طور پر کر دیا کہ حکومت جو ہوگی وہ LGBTQ کے جو تصورات کو پھیلانے والے لوگ ہیں ان کو سپورٹ نہیں کرے گی۔ اور یہ کمال بات تھی جو اس نے کی، جس کو دیکھ کر، جس کو سن کر میں سچ مچ حیران رہ گیا کہ اس نے اتنی بڑی بات اتنے کھل کر دیا ایسے معاشرے میں کہ جہاں پادریوں کے درمیان بات کرنا ہی بہت مشکل ہے۔ مجھے یاد ہے کہ ہمارے استاد محترم جو تھے پال برجس صاحب، جب انہوں نے اس بات کو اٹھایا کہ ہمیں سیم سیکس میرجز کے نکاح نہیں پڑھنے چاہیے، یا جو سیم سیکس میرجز ہیں ان کو ہمیں سپورٹ نہیں کرنی چاہیے، تو انہیں پادری صاحبان نے ایک بہت بڑے پروگرام میں بلایا، اور وہاں پر وہ بندہ اکیلا 700 حامیوں کے ساتھ کھڑا ہو کر بات کر رہا تھا، اور اس نے اپنا مدعا پیش کیا۔ اور مزے کی بات ہے کہ جو مدعا انہوں نے پیش کیا وہ ایک تھیسس تھا، اور جب انہوں نے اس تھیسس کو چھپوانے کی بات کی تو پورے یورپ میں ایک بھی پبلیشر انہیں ایسا نہیں ملا جو اس تھیسس کو شائع کرنے کے لیے تیار ہو، اور وہ آج تک منظر عام پہ نہیں آ سکا۔ اس لیے یہ جو بات کی انہیں کمال کیا ہے کہ یہ جو زہر قاتل ہے جینڈر آئیڈیالوجی کا، اس کو کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے اپنی تمام کمپین کے درمیان بہت زیادہ جو مسیحیوں کے نشانات تھے ان کو استعمال کیا، اور ان کو اس بات کا احساس دلایا کہ وہ کرسچن ہیں، اور وہ کرسچن اقدار کو، یا وہ مسیحی اور وہ مسیحی اقدار کو لوگوں میں پھیلائے گا۔ اس لیے اس حقیقت کو سمجھیں کہ خدا جب بھی کسی کو کھڑا کرتا ہے تو یا وہ ترقی کے لیے کھڑا کرتا ہے یا وہ سزا کے لیے کھڑا کرتا ہے، لیکن بطور مسیحی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ تمام حکومتیں، تمام بادشاہ خداوند کی طرف سے ہوتے ہیں، اور ہم اس بات کا بھی اقرار کرتے ہیں کہ ڈونلڈ جے ٹرمپ جو 20 جنوری 2025 کو امریکہ کے صدر بنے، یہ خدا کی طرف سے ہیں، اور خدا کرے کہ جیسے اس کا دل جو ہے وہ مذہبی اقدار کی طرف ہے، اور جس طریقے سے وہ خدا کا وفادار اپنے آپ کو دکھا رہا ہے، اور اس کی بات چیت سے لگتا ہے کہ وہ سچ مچ خدا کا خوف رکھنے والا ہے، تو ہمیں اس کے لیے دعا کرنی چاہیے کہ یہ بندہ اسی طریقے سے اقلیتوں کے لیے اور مذہبی لوگوں کے لیے، خواہ وہ مسیحی ہیں، غیر مسیحی ہیں، یہودی ہیں، یا کسی بھی اور مذہب سے تعلق رکھتے ہیں، ان کی اصلاح کے لیے یا ان کی بہتری کے لیے اسی طریقے سے اپنا کام کرتا رہے۔ آمین۔